हेलो दोस्तों, अफगान भाई बोल रहा हूं रिक्वेस्ट के साथ जल्दी से प्लीज सब्सक्राइब, लाइक और वीडियो को लास्ट तक देखना। दोस्तों, अननोन गनमैन का एक और बड़ा शिकार, और ये शिकार अमीर हमजा, जो आईएसआई का एक बड़ा मोहरा, लश्कर तैयबा का एक फाउंडर और उनके साथ साथ हाफिज सईद का राइट हैंड। अब वो राइट हैंड नहीं रहा, राइट हैंड को काट दिया गया और फेंका उसको कचरे में। अमीर हमजा ये कौन था? ये बंदा जब से लश्कर तैयबा बना है, ये बंदा काम किया जा रहा है और लश्कर तैयबा के साथ ही है। उनको टोक दिया गया है अननोन गनमैन की तरफ से, और जिस चीज के साथ, वो पिस्तौल जो ऑटोमेटिक पिस्तौल कहलाई जाती है, उसके साथ जो मार दिया गया है अमीर हमजा को, वो कहां पर बनती है? इसमें भी एक बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग सी बात है। वो दर्रा आदमखेल KPK में है, जो पाकिस्तान के आईएसआई ने अपने कामों के लिए एक टाइम पर बनाया था। अब उसी ही दर्रा आदमखेल में जो कंपनी है या जो जगह है जहां पर ये ऑटोमेटिक पिस्तौल बनाई जाती है, वही ही यूज हो रही है कराची और लाहौर में। उस कराची और लाहौर में यूज हो रही है जहां पर पाकिस्तान के आईएसआई और पाकिस्तान की आर्मी ने कहा था कि यहां पर परिंदा हमारे इजाजत के बगैर उड़ भी नहीं सकता। उस लाहौर और पंजाब, लाहौर, कराची में यूज हो रहा है। और उसी ही ऑटोमेटिक पिस्तौल जो दर्रा आदमखेल में बनती है, उसके साथ अननोन गनमैन ने अमीर हमजा का काम तमाम किया और इस बंदे को फिनिश किया। अभी तो अननोन गनमैन की कहानी 2023 से स्टार्ट हो गई। अब जो इनके रोजाना स्ट्राइक रेट बढ़ती है और बड़े बड़े शिकार करते हैं, इसमें एक अलग सा ट्विस्ट आने वाला है। और भी बड़े बड़े शिकार लिस्ट में होंगे, और वो भी आने वाले वक्तों में सब कहेंगे कि वाह, ये क्या हुआ, एक और को भी निपटा दिया। ये काम होने वाला है बहुत ज्यादा जल्दी। ये अमीर हमजा आईएसआई के लिए लश्कर तैयबा बनने से पहले ही ये बंदा काम कर रहा था। वहां पर यूनिवर्सिटी के नाम पर जगह बनाई थी कि ये यूनिवर्सिटी है जिसमें तालीम दिया जा रहा था टेररिज्म का, अमीर हमजा की तरफ से। और बहुत ज्यादा फनी बात यह है कि ये एक न्यूज पेपर का एडिटर भी था न्यूज़पेपर का, और वो न्यूज़पेपर डायरेक्टली लश्कर तैयबा की तरफ से आती थी, और ये बंदा उसमें एज ए एडिटर काम करता था। जब कल ये बंदा अपने एक न्यूज चैनल के बाहर जा रहा था, तो वहां पर पिंडी चौक में इसका चौक कर दिया और किस्सा तमाम हो गया इस बंदे का। हैरानगी की बात यहां पर एक और भी है भाई। जिस गाड़ी में ये बंदा था, इसके साथ जस्टिस नजीर, जो एक लॉयर है, जो हाई कोर्ट में काम कर रहा है, वकील साहब भी इसके साथ घूम रहा था। और ये हैरानगी की बात नहीं होनी चाहिए, क्योंकि हमने देखा है हाफिज सईद के साथ जब आसिम मुनीर बैठ सकता है, तो एक वकील, एक जस्टिस जो बैठता है अमीर हमजा के साथ, उसमें बड़ी बात नहीं हो सकती और ना ही बड़ी बात होनी चाहिए। हर एक घटना में जो आतंकवादी चीजें हुई है, जो चीजें दर्दनाक हुई है हिंदुस्तान में, जिसमें लश्कर तैयबा का हाथ था, उसमें ये बंदा शामिल था। ये मास्टरमाइंड भी कहलाया जा रहा था। अब इस बंदे को इस तरह इजी से निपटा दिया, काम तमाम किया। अगला नंबर किसका? सब सोच रहे हैं कि अगला नंबर किसका होगा, और इससे ना बड़े बड़े चेहरों पर बहुत ज्यादा बड़ी चपेट मारी जा रही है। और ये जो पाकिस्तान हमेशा कहते हैं कि हमारे सिक्योरिटी और हमारे देश में दहशतगर्दी कोई और लाता है, यह बंदा खुद ही पाकिस्तान का, और इसका नाम भी वो यूएस के जो लिस्ट में बड़े दहशतगर्द थे, इसका नाम भी वहां पर शामिल है। और इनका हाथ डायरेक्टली आईएसआई और पाकिस्तान की आर्मी के साथ। ये आए दिन जो नफरत उगला रहे थे ना, बातें कर रहे थे हिंदुस्तान के बारे में, हिंदुस्तान की आर्मी के बारे में, इसी ही लोगों ने लास्ट में अफगानिस्तान के बारे में भी बहुत ज्यादा कुछ कह दिया और बातें कर दी कि अफगानिस्तान का ये करेंगे, अफगानिस्तान का वो करेंगे। अब हालत क्या हो गई कि अननोन गनमैन आए, काम तमाम किया और कह दिया बाय बाय एंड टाटा। नाम तो अननोन गनमैन है, लेकिन नोन और प्रॉपर सिस्टम है इन लोगों के साथ। सिस्टम भी नोन नहीं है भाई, सिस्टम बहुत ज्यादा तगड़ी है।
کمال کی سسٹم ہے. اسٹرائک ریٹ بڑھتی جا رہی ہے روزانہ. 2023 کا جب سٹارٹ ہوا تھا تو ایک خالستانی کو لاہور میں نپٹایا تھا اور اب بھی یہ کام جاری ہے. ایسا ہی نیوز آتے جا رہے ہیں. دھرندر میں ہم نے دیکھا وہ تو ایک مووی، اور وہ بھی جو ہو رہا تھا ان نون گن مین کا وہ جو چپٹر تھا جو ہم نے دیکھا، اس کی اوریجنل لائیو سینز اب چل رہی ہے پاکستان میں. پہلے بھی تھی، 2023 سے سٹارٹ ہو گئی تھی اور اب تک چلی جا رہی ہے، اور یہ پتہ نہیں ہے کہ کتنے اور کو نپٹائیں گے. اینڈ یہی ہونے والا ہے ہر کسی کا. یہ ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی دونوں طریقوں سے یہ پراپر ایک میسج ہے. جس طرح یہ بندہ امیر حمزہ ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی ہر ایک آتنکوادی گھٹنا میں ملوث تھا، اسی طرح ہی ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی کلیئر میسج ہے ان نون گن مین کی طرف سے کہ یہ دیکھو یہ ہو رہا. اب وہاں پاکستان کی طرف سے ایک ہی بات آئے گی کہ ہندوستان کا ہاتھ ہے، ہندوستان کر رہا ہے، خارجی کر رہے ہیں، افغانستان کے ساتھ مدد کر کے افغانستان کے لوگ کر رہے ہیں، پیسے مل رہے ہیں ہندوستان سے. یہ تو کہانی آئے گی، یہ تو کہیں گے، لیکن یہ کبھی بھی یہ نہیں کہیں گے کہ اسی امیر حمزہ نے ہندوستان میں کتنے آتنکوادی حملے کی، وہاں پر کیا کیا نہیں کیا، وہاں پر کتنے معصوموں کی جان لے لی. یہ ایکچوئل میں آپ اس بندے کو یہ بھی کہہ سکتے ہو کہ یہ ایک انسان ہی نہیں تھا، انسانیت کے اگینسٹ ہی جا رہا تھا. ریلیجن کے بیس پر، انسانیت کے بیس پر، ہر ایک بیس پر اگر آپ اس بندے کے بارے میں پوچھو، جانو، سمجھو تو یہ بندہ کسی بھی چیز میں فٹ ہی نہیں ہو سکتا، نہ ہی انسانیت میں، نہ ہی ریلیجن کے بیس میں، کسی بھی چیز کہیں پر بھی یہ بندہ فٹ نہیں بیٹھ سکتا. اب جو کام تمام ہو گیا ہے اور آنے والے وقتوں میں جو کلیئر میسج ہے بھائی، یہ تو کہہ رہے ہیں نا کہ ہم نہ یہاں پر پیس ٹاک ہو رہے ہیں، ہم پیس کے لوگ ہیں، پاکستان کی بات کر رہا ہوں. تو کلیئر میسج ہے کہ دیکھو اپنے واحے پر دیکھو، گفے میں دیکھو اور پھر بات کرنا. اپنے تمیز دائرے اور اپنی ہی اوقات کے مطابق رہنا پاکستانیوں، اور آگے اوپر نیچے نہیں کرنے کا. کیونکہ اگر اوپر نیچے ہوں گے تو اس طرح امیر حمزہ کی طرح اوپر نیچے ہو جاؤ گے. آگے دیکھتے ہیں کہ کب آئے گا موقع اور کب آئے گا وہ دن جب حافظ سعید کا کام بھی ہوگا تمام. تو دوستو، ان نون گن مین کی یہ پرفارمنس کے بارے میں لکھ دو. اور یہ بندہ تو ہمیں بھائی T20 پلیئر لگ رہا ہے، دھیان دیکھ کر رکھ کے مارتا ہے. اور اب اس بندے نے یہ پہلے سٹارٹ میں بھائی ڈومیسٹک کھیل گیا، پہلے ٹیسٹ کھیل گیا، پھر آرام سے دھیرے کھیل رہا تھا. اب نا اس بندے نے سوچا کہ T20 ایز اے T20 پلیئر ہم کو رہنے کا ہے اور ایز اے T20 پلیئر ہم کو کھیلنا ہے. اب یہ بندہ ایز اے T20 پلیئر کھیل رہا ہے اور اس بندے نے دکھا دیا کہ T20 پلیئر کس طرح کھیل رہا ہے. بڑا شاٹ مارا ہے اور اس کے بعد اور بڑے شاٹ آنے والے ہیں، اس کے بارے میں لکھ دو. پھر ملتے ہیں اور سکون ملا ہوگا جس لوگوں نے اپنے لوگوں کو کھویا ہے. ہر ایک آتنکوادی حملہ جو ہوا تھا لشکر طیبہ اور امیر حمزہ کی طرف سے ہندوستان میں، اس لوگوں کی فیملیوں کو بہت بڑا سکون ملا ہوگا اور اس کو ہم کانگریچولیٹ کہتے ہیں. تو دوستو، یہ تھے ہماری ویڈیو. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. جے ہند، جے افغانستان، بابا.